जन्नत का टुकड़ा, ये रोज़े रसूल की जान। माशाअल्लाह बिलाल हबशी जहाँ जान दिया करते थे। सरकार खुतबा दिया करते थे। हमारे आंसू चले सरकार का मेंबर फ्रीडम يلا يا شيخ يلا يا زايد يلا يا زايد يلا يا حاج حاج يتصور يا شيخ اللي يتصور هنا يلا يا حاج وين هنا أشهد أن لا إله إلا الله